अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर इनाम, फिर मैं आपके पास एक वो नया ले रहा अपने तजर्बा जो मेरे साथ एक्सपीरियंस होते हैं ना, वो मैं बयान करता रहता हूँ। काफ़ी सारी वीडियो होगी, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं जो बताता रहूँ आपको। तो हमने, क्योंकि हमारा रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज का पहला बैच था, पास होने के बाद रेगुलर पास हुए, कुछ सप्लीमेंट्री वगैरह में बैठना नहीं पड़ा, पास होते रहे। फाइनल में भी पास हो गए थे कुछ लोग। हमारे कोई थोड़ा छोटा बैच था, कोई 100 था, बाद में कोई 80-90 के करीब रह गए थे, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। तो कुछ नहीं पास हुए और बाद में 4-6 महीने के बाद सप्लीमेंट्री में पास हो गए। तो हमने सबसे पहले हाउस जॉब के लिए मैंने वहाँ पे होली फैमिली में प्रोफेसर ईस मोहम्मद साहब के साथ मेडिकल यूनिट में काम किया। बड़े अच्छे थे, बड़े शफीक थे और बड़े बहुत अच्छे प्रोफेसर में थे। तो वो क्योंकि पेड नहीं था तो घर से भी पैसे मांगते हुए शर्म आती थी। तो फिर मैं एक सीजीएच में डॉक्टर अब्दुल हफीज अख्तर साहब, हमारे कार्डियोलॉजिस्ट, बड़े वेल नोन फिगर थे इधर पिंडी इस्लामाबाद में, तो उनके साथ जॉब शुरू कर लिया। वो चलता रहा। कुछ देर के बाद हमारे पास डॉक्टर मसूद कुरैशी आ गए, एफसीपीएस करके, फ्रेश बबलिंग विद नॉलेज, और बड़ा मशहूर था कि आगे उन्होंने हमारा यूनिट ज्वाइन कर लिया। तो हम लोग क्योंकि हाउस जॉब कर रहे थे, हमारा ये ख्याल होता था कि हाउस जॉब बहुत मस्त है। यही ट्रेनिंग दी गई थी कि इसके बगैर तो आपको कोई जॉब वॉब मिलने का सवाल ही पैदा नहीं होता। खैर कुछ 6-7-8 महीने हो गए तो डॉक्टर मसूद कुरैशी हमें गाइड करते रहते थे। उसके हिसाब से भी और वैसे भी जनरल डे टू डे लाइफ में कहते थे कि इतने में हमारे जो लड़के जो रह गए थे पीछे सप्लीमेंट्री में पास हो के आगे, और मेजॉरिटी जो थी ना वो एज ए मेडिकल ऑफिसर आए। हम लोग ऑब्जर्व कर रहे थे, हमें कोई 900 रुपये स्टाइपेंड मिलता था उस ज़माने में और हमारा गुजारा अच्छा हो जाता था। मैंने पहले भी बताया था कि एक आध कपड़ा बनाना है, कुछ जूते ले लिए, और हमें कोई घर से मांगने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। तो खैर वो जो मेडिकल अफसर हो के आए हैं, वो हालांकि वो कोई एक दो सब्जेक्ट में पास, दोबारा पास होके कुछ देर के बाद आए और मेडिकल अफसर हो के आ गए। और हम 900 ले रहे हैं, उनको हज़ारों में तनख्वाह मिलने लग गई। को 3000 ढाई, पता नहीं, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं है। बेसिक पे उनकी 2000 से ऊपर थी, तो मिल मिला के 3-4 हज़ार है। तो वो बड़े गुलछर्रे उड़ाते फिरते थे। हम बड़े परेशान थे कि ये क्या हो गया। फिर पता चला कि जी आप वो जो उनका जॉब है मेडिकल अफसरशिप का, वो सीनियरिटी उनकी हमसे बेहतर होगी। यानी हम हाउस जॉब करके मेडिकल अफसर अगर साल के बाद बनते हैं तो वो पहले ही 6 महीने पहले ही बन गए हैं, तो सीनियरिटी आखिर तक उसी हिसाब से रहेगी। तो बड़ी परेशान कौन हाल सूरत हाल थी। खैर हमने मसूद कुरैशी साहब से कहा, वो कहते हैं कि आप लोग क्यों नहीं करते हो, जाके अप्लाई करो, मेडिकल अफसर होके आ जाओ, पैसे थोड़े से बेहतर हो जाएंगे। हमने कहा जी वो साल तो हुआ ही नहीं, अभी तो हमें 8-9-10 महीने हुए हैं जॉब करते हुए, तो साल जॉब नहीं होगी तो बड़ा नुकसान। कहते नहीं, कुछ नहीं फर्क पड़ता, एक्सपीरियंस तो मेडिकल अफसर का भी वही मिलेगा, रेजिडेंट जॉब उसका हमारा भी है। तो हम और परेशान हो गए। मैं कहा जी कैसे जाएं, हम छोड़ दे। कहते नहीं छोड़ो, उसको मेडिकल अफसर होगा, यही कंटिन्यू करोगे। तो मैंने कहा जी कैसे जाएं। कहते जी उधर जाके पंजाब गवर्नमेंट में जाओगे, लेकिन वहां पे पैसे के बगैर काम नहीं करते। हमने कहा जी ये क्या बात हुई, पैसे तो हमने जिंदगी में कभी ऐसे इत्तेफाक नहीं हुआ। कहते नहीं, मैं आपको, आप छोड़ो, इसमें एक आध छुट्टी लो, लाहौर जाओ और जाके वो करें। मैं कहा जी पैसे वैसे कैसे दे सकते हैं। उन्होंने कहा जी हमारा एक दोस्त है, वो उधर मेयो हॉस्पिटल में होते हैं, कई का वो ग्रेजुएट है, तो वो आपको ना गाइड करेगा, आपको ले जाके, आपको कुछ नहीं करना, उससे मिल लो मेरा नाम लेके, वो आपको ले जाएगा उधर सेक्रेटेरिएट में और आपका काम कर देगा। मैंने कहा जी बहुत अच्छा है। खैर एक दिन हिम्मत करके मैं चला गया। जब मैं जा रहा था तो हमें और भी हमारे बहुत सारे डॉक्टर जो हाउस जॉब कर रहे थे मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में, उन्होंने भी अपनी एप्लीकेशनें दे दी, कोई इनकम्प्लीट कोई कंप्लीट, वो मैं कभी बाद में करूँगा, लेकिन ये किस्सा सुना रहा हूँ। तो जब मैं रास्ते में लाहौर की तरफ पिंडी से, हम लोग ओमनी बस, इनकी बस होती थी सरहद वालों की, बड़ी टाइमिंग उनकी बड़ी अच्छी होती, गवर्नमेंट सर्विस की बसें। हम लोग लाहौर वाले यहाँ अगर बिजनेस साहिवाल वगैरह जाना है तो हम लोग उसी पर ट्रैवल करते थे। वो वक्त के बड़े पाबंद थे और स्टूडेंट्स का ख्याल करते थे, और कार्ड देख के, और पैसे भी आधे शायद वो लिया करते थे उस जमाने में। लाहौर पहुंच गए, वहाँ पे पता किया तो सेक्रेटेरिएट जाना है। वहाँ पे वो एक साहब थे, मैं नाम नहीं लेना चाहता उनका, तो मैंने सोचा कि मैं क्या उसके पास जाना है, मैं खुद ही ट्राई करता हूँ।
تو میں جا کے وہاں سیکریٹریٹ پہنچ گیا. وہاں عجیب ماحول تھا. ان کا پتہ کیا جو سیکشن افسر تھے اور بیٹھے ہوئے تھے راجا اندر کی طرح. اس کے ارد گرد کوئی 25-30 لوگ کھڑے چاروں طرف اپلیکیشن دے رہے ہیں اور کیا کیا کر رہے ہیں. تو میرا اختلاج دل میں شروع ہو گیا کہ یہ کیسے میں کروں گا. مجھے پتہ لگ گیا کہ لوگوں کی باتیں جو کر رہے تھے کہ یہاں پہ پیسے کے علاوہ کام نہیں چلے گا. تو مجھے اب کبھی زندگی میں کبھی ایسا اتفاق نہیں ہوا تھا کہ کیسے پیسے دینے ہیں. خیر میں لوگوں کو دیکھتا رہا. آخر میں آگے نا میں دل کڑا کر کے ان سے میں نے کہا جی السلام علیکم، میں وہاں سے آیا ہوں، میری ڈیوٹی چھوڑ کے آیا ہوں تو مجھے واپس بھی جانا ہے. تو یہ میری اپلیکیشن ہے کہ میڈیکل افسر کی، کیونکہ ہمارے جاب 8-9 مہینے کو ہو گیا اور ہمارے پاس ادھر 8-10 لوگ ایسے آ گئے ہیں جنہوں نے ہم سے بعد میں پاس ہوئے اور ان کو جاب مل گئی ہے، تو ہمارا پہلے حق ہے. ہاں دے دیجیے. اپلیکیشن دی اس نے اور اس کو نا بغیر کچھ کیے ہوئے اپنے اسسٹنٹ جو کھڑا تھا اس کو جس کو فائل میں لگا دو. اب میں فیڈرل گورنمنٹ میں ادھر سے اتنا تو مجھے پتا کوئی نہیں تھا، لیکن اتنا پتا تھا کہ فائل میں لگانے کا مطلب کوئی اچھا نہیں ہوتا. اس کا مطلب ہے جیسے وہ کہتے ہیں داخل دفتر کر دیں. تو خیر میں پریشان تھا. مجھے پتا لگ گیا کہ اس نے فائل میں لگا دیا. اس نے ٹھیک ہے جی آپ جائیں، ہو جائے گا، ہم آپ کو فیصلے سے آگاہ کر دیں گے. اب میں نے کہا یہ وقت ہے. تو میں نے ان سے کہا جی آپ میری بات سنیں، مجھے آپ کو نا کسی کو میسج دینا ہے. کوئی میسج نہیں تھا. میں نے اس کو کہا. وہ کہتے ہاں پیچھے ہی کوئی بڑی قد آدم قسم کی الماریاں کھڑی تھی. میں اس طرف کو چلا گیا، وہ بھی پیچھے آ گئے. تو میری جیب میں پیسے تھے کچھ 50 کے نوٹ تھے، ہمارے پاس ہوتے ہی نہیں تھے. تو میں نے آدھے تو دوسری جیب میں رکھ لیے، آدھے اس جیب میں تھے. مجھے اب ایگزیکٹ یاد نہیں ہے، 350 ہوں گے یا 300 ہوں گے. 50 کے نئے نوٹ تھے. تو میں نے وہاں جا کے پیچھے کہا جی، میں کہا جی وہ انہوں نے مجھے آپ کا سلام کہا ہے. ایسے ہی کسی کا نام مسعود قریشی صاحب کا شاید نام لیا. انہوں نے کہا نہیں تھا کہ ان کو میرا نام لے کے ملنا، لیکن میں نے کہا جی وہ ملنا ہے اور یہ آپ کی مٹھائی ہے. تو میں نے جو پیسے تھے نا وہ میں نے اندازہ تھا میرا 300 یا 350، اس میں سے 50 میں نے نکال لیے. میں نے کہا یہ مجھے گھر جانا ہے پہلے اور میں کرایہ رکھ رہا ہوں، یہ آپ کی مٹھائی ہے. تو اس نے فٹافٹ نہ پوچھا نہ کچھ حیرانی کا اظہار کیا، فٹافٹ لے کے جیب میں ڈالیے اور الٹے قدم مڑ کے آپس اپنے اس لوگوں کے درمیان میں اپنی سیٹ پہ بیٹھ گئے. میں بھی شرمندہ پیچھے چلا گیا، باہر آ گیا. تو لوگ جتنے کھڑے ہوں گے ان کو پتا ہوگا، مطلب میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ میں نے کوئی سیکرٹ کوئی میسج کوئی دینا تھا، ان کو پتا ہوگا، لیکن سارے اسی کام چکر میں آئے ہوئے تھے. خیر میں تھوڑی دیر کھڑا ہوا. جیسے ہی بیٹھے انہوں نے اسی اپنے اسسٹنٹ سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب کی یہ اپلیکیشن دو. اس نے اپلیکیشن نکال لی. انہوں نے ایک لال سا لیا، ان کے پاس پینسل تھی لال لکھنے والی. اس نے اس کے اوپر 18 لکھا ایسے کر کے اور سائن کیا اور اس کو دوسری طرف رکھ دیا. اب مجھے نہیں یاد کہ انہوں نے مجھے کہا کہ نہیں کہا آپ جائیں، لیکن میں 1-2 سیکنڈ میں نا مجھے اندازہ ہوا کہ میرے ان چیزوں کا فائدہ ہوا ہے. خیر میں آ گیا ادھر سے بیٹھا اور جا کے پاک پتن مجھے جانا تھا. تو میں وہاں آ گیا واپس اور رات امی کے پاس ابا کے پاس باتیں ہوتے کرتے رہے، گپ شپ لگائی اور سو گیا. صبح اٹھ کے کیونکہ مجھے ڈیوٹی پہ جانا ہوتا تھا، میں رہا نہیں. میں نے اسی دن پھر کوئی صبح ناشتے کر کے تو پنڈی کی طرف نکل گیا. تو اچھی سروسز ہوتی تھی بس کی. وہاں پہنچا جب اپنے میں سینٹرل گورنمنٹ ہاسپٹل میں ان کا جو آفسز وارڈ تھا وہاں پہ ہماری ریزیڈنس ہوتی تھی. ہمیں ایک کمرے میں 2 ڈاکٹر ہوتے تھے. میں وہاں پہنچ گیا. اب جیسے ہی پہنچا ہوں تو مجھے 2-4 لوگ ملے کہ آپ نے اپنا آرڈر لے لیا. میں کہا کدھر سے آرڈر لے لیا؟ خاک آرڈر میں تو ابھی کل دے کے آیا ہوں. کہتے نہیں جی ہم نے آپ کی لسٹ دیکھی ہے، ہم تو رات کو ادھر تھے، ہم صبح پہنچے ہیں کوئی 10 بجے 11 بجے، تو لسٹ میں آپ کا نام ہے. میں بڑا حیران ہوا. میں کہا یہ کیسے اتنی جلدی کیسے ہو گیا؟ کہتے جی میں نے خود دیکھی ہے. تو میں تو اسی طرح الٹے پیر جو ہے نا میں گیا واپس، کسی کو اپنی ڈیوٹی کا کہا. میں وہاں پہنچ گیا دوبارہ لاہور. اگلے دن یا اس دن بجے میرے آرڈر تیار تھے. میں آرڈر لے کے واپس آ گیا اور میڈیکل افسر بن گیا ہم. اور ہمیں پھر جو اسی حساب سے کچھ دیر کے بعد تنخواہ ریگولرائز ہو گئی اور ملنے لگ گئی. کہاں ہم 900 پہ اسٹائپنڈ پہ کام کر رہے تھے، کہاں وہ جاب ہمیں میڈیکل افسر کی مل گئی. اور وہی کام کرتے رہے جو پہلے ہاؤس جاب میں کرتے تھے. اسی وارڈ میں حفیظ صاحب کے ساتھ رہے. اور میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ سستا زمانہ تھا اور میں نے بڑا دل کڑا کر کے اپنے آپ پہ جبر کر کے، رنگ لال ہو رہا تھا میرا، دل کی دھڑکن بڑی ہوئی تھی
कि ये कैसे, इसको पैसे मैं कैसे दूंगा, लेकिन बड़ा स्मूथली हो गया। थोड़ा सा घबराहट सी थी लेकिन वो ख़त्म होगी। तो मैं ये कह रहा हूँ ये मेडिकल अफसरी हमारी पहली पंजाब गवर्नमेंट में 250 रुपये या शायद 300 रुपये के अंदर हमें मिल गई। तो ये भी मेरी ज़िंदगी का पहला ऐसा वाक़या है जिसके अंदर कोई रिश्वत ही कहते हैं इसको, मिठाई का कह के कह लें या जैसे भी है। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, मुझे जब भी याद आता है तो मैं बड़ा हैरान होता हूँ अपनी हौसले की। मैं दाद देता हूँ कि मैंने हौसला किया और ये कर दिया। फिर मैं आपको बाकी किसी दूसरे वक्त बताऊंगा दूसरों के बारे में जो डॉक्टरों ने हमें एप्लीकेशनें दी थी, वो अजीब दास्तान है। तो बड़ा अजीब सा माहौल हुआ करता था, आराम से खुले पैसे चलते थे और वो लोग जो है ना अपने मर्जी की अपॉइंटमेंट्स वगैरह और लेके आ जाया करते थे। तो अल्लाह भला करे मसूद कुरैशी साहब का, उन्होंने गाइड कर दिया कि तुम क्या बेवकूफ़ों की तरह साल पूरा कर रहे हो, ये सारे जितने मेडिकल अफसर होके आ रहे हैं तुम्हारे बाद पास होके आए हैं, ये तुमसे सीनियर होंगे आगे चल के। तो बहरहाल ये ऐसे होता है कभी। तो अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।